عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون عن النبأ العظيم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا ऊंची पढ़ो भाई वजअलना النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنيناهم ना भाई وبنيناهم فوقهم नहीं فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من الماء ऊंची भाई وأنزلنا من المعصرات ماء سجادا Oke, apa? ऊंची पढ़ो भाई आऊज़ु बिल्लाह तो पढ़ाओ ना उसको चलो पढ़ाओ उसको सब पढ़ाओ जो यहाँ पढ़ा रही थी अली बात आशा पढ़ाओ उसको हाँ ये चलो ऊंची भाई जीम सही से भाई सा ओके ता के ऊपर दो नुक्ते हा त्वा ज़ाल चलो अब इसको हदीस भी पढ़ा दो हदीस भी पढ़ा حذيفة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام قال بسمك
वक़ार रवाहु इमाम बुखारी रहमहुल्लाह। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अब ये सीख जाएगी ये हदीस, इसको दूसरी हदीस भी तो सिखा दो जो उस्ताद ने सुनाई थी, जो हमारे बड़े उस्ताद ने सिखाई थी, शेख हदीस मुहद्दिस मदीना ने हमें सुनाई थी। कौन सी बला? अर्राहिम कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंची भाई हुमुर रहमान इरहमू अहलल अर्द यरहमकुम मन फिस समाई औ कमा ऊंची भाई औ कमा काल अहमद min Abu Dawud wa Tirmidhi rahimahumullah। माशाअल्लाह तबारकल्लाह।